आयत नंबर 26। बेशक अल्लाह इस बात से नहीं शर्माता कि वो किसी बात को वाज़िया करने के लिए कोई भी मिसाल दे, चाहे वो मच्छर जैसी मामूली चीज़ की हो या किसी ऐसी चीज़ की जो मच्छर से भी ज़्यादा मामूली हो। अब जो लोग मोमिन हैं वो खूब जानते हैं कि ये मिसाल एक हक बात है जो उनके परवरदिगार की तरफ से आई है। अलबत्ता जो लोग काफिर हैं वो यही कहते हैं कि भला इस हकीर मिसाल से अल्लाह का क्या मतलब है। इस तरह अल्लाह इस मिसाल से बहुत से लोगों को गुमराही में मुब्तला करता है और बहुत सौ को हदायत देता है, मगर वो गुमराह उन्हीं को करता है जो नाफरमान हैं। आयत नंबर 27। और जो अल्लाह से किए हुए अहद को पुख्ता करने के बाद भी तोड़ देते हैं और जिन रिश्तों को अल्लाह ने जोड़ने का हुक्म दिया है उन्हें काट डालते हैं और ज़मीन में फसाद मचाते हैं, ऐसे ही लोग बड़ा नुकसान उठाने वाले हैं। आयत नंबर 28 और 29। तुम अल्लाह के साथ कुफर का तर्ज अमल आखिर कैसे इख्तियार कर लेते हो, हालांकि तुम बेजान थे। उसी ने तुम्हें जिंदगी बख्शी, फिर वही तुम्हें मौत देगा, फिर वही तुमको दोबारा जिंदा करेगा और फिर तुम उसी के पास लौट कर जाओगे। वही है जिसने ज़मीन में जो कुछ है तुम्हारे लिए पैदा किया, फिर वो आसमान की तरफ मुतवज्जो हुआ। चुनाचे उनको 7 आसमानों की शक्ल में ठीक ठीक बना दिया और वो हर चीज़ का पूरा इल्म रखने वाला है। आयत नंबर 30 और 31। उस वक़्त का तज़किरा सुनो जब तुम्हारे परवरदिगार ने फरिश्तों से कहा कि मैं ज़मीन में एक खलीफा बनाने वाला हूँ। वो कहने लगे, क्या आप ज़मीन में ऐसी मखलूक पैदा करेंगे जो उसमें फसाद मचाए और खून खराबा करे, हालांकि हम आपकी तस्बीह और हमदो तकदीस में लगे हुए हैं। अल्लाह ने कहा, मैं वो बातें जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। और आदम को अल्लाह ने सारे के सारे नाम सिखा दिए, फिर उनको फरिश्तों के सामने पेश किया और उनसे कहा, अगर तुम सच्चे हो तो मुझे इन चीज़ों के नाम तो बतलाओ। आयत नंबर 32 और 33। वो बोल उठे, आप ही की ज़ात पाक है, जो कुछ इल्म आपने हमें दिया है इसके सिवा हम कुछ नहीं जानते। हकीकत में इल्म हिकमत के मालिक तो सिर्फ आप हैं। अल्लाह ने कहा, आदम तुम इनको इन चीज़ों के नाम बता दो। चुनाचे जब उसने उनके नाम उनको बता दिए तो अल्लाह ने फरिश्तों से कहा, क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि आसमानों और ज़मीन के भेद मैं जानता हूँ, और जो कुछ तुम ज़ाहिर करते हो और जो कुछ छुपाते हो मुझे इस सब का इल्म है। आयत नंबर 34 और 35। और उस वक़्त का तज़किरा सुनो जब हमने फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो। चुनाचे सबने सजदा किया सिवाय इब्लीस के। उसने इनकार किया और मुतकब्बिराना रवैया इख्तियार किया और काफिरों में शामिल हो गया। और हमने कहा, आदम तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो और इसमें से जहाँ से चाहो जी भर के खाओ, मगर इस दरख्त के पास भी मत जाना, वरना तुम और उस दरख्त के पास कभी मत जाना, वरना तुम जालिमों में शुमार होगे। आयत नंबर 36 और 37। फिर हुआ यह कि शैतान ने उन दोनों को वहां से डगमगा दिया और जिस ऐश में वो थे उससे उन्हें निकाल कर रहा। और हमने आदम उनकी बीवी और इब्लीस से कहा, अब तुम सब यहाँ से उतर जाओ, तुम एक दूसरे के दुश्मन हो गए हो और तुम्हारे लिए एक मुद्दत तक ज़मीन में ठहरना और किसी कदर फ़ायदा उठाना तय कर दिया गया है। फिर आदम ने अपने परवरदिगार से तौबा के कुछ अल्फाज सीख लिए जिनके ज़रिए उन्होंने तौबा मांगी। चुनांचे अल्लाह ने उनकी तौबा कबूल कर ली
بے شک وہ بہت معاف کرنے والا بڑا مہربان ہے۔ آیت نمبر 38، 39 اور 40۔ ہم نے کہا اب تم سب یہاں سے اتر جاؤ، پھر اگر میری طرف سے کوئی ہدایت تمہیں پہنچے تو جو لوگ میری ہدایت کی پیروی کریں گے ان کو نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ کسی غم میں مبتلا ہوں گے، اور جو لوگ کفر کا ارتکاب کریں گے اور ہماری آیتوں کو جھٹلائیں گے وہ دوزخ والے ہیں جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ اے بنی اسرائیل، میری وہ نعمت یاد کرو جو میں نے تم کو عطا کی تھی، اور تم مجھ سے کیا ہوا عہد پورا کرو تاکہ میں بھی تم سے کیا ہوا عہد پورا کروں، اور تم کسی اور سے نہیں بلکہ صرف مجھ سے ڈرو۔ آیت نمبر 41، 42 اور 43۔ اور جو کلام میں نے نازل کیا ہے اس پر ایمان لاؤ، جبکہ وہ اس کتاب یعنی تورات کی تصدیق بھی کر رہا ہے جو تمہارے پاس ہے، اور تم ہی سب سے پہلے اس کے منکر نہ بن جاؤ، اور میری آیتوں کو معمولی سی قیمت پر لے کر نہ بیچو، اور کسی اور کے بجائے صرف میرا خوف دل میں رکھو، جو حق اور باطل کے ساتھ، اور اس کو حق اور باطل کے ساتھ گڑ نہ کرو، یعنی کہ حق اور باطل کے ساتھ اس کو نہ ملا، اور نہ حق بات کو چھپاؤ جبکہ اصل حقیقت تم اچھی طرح جانتے ہو، اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دیا کرو اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو۔ آیت نمبر 44، 45، 46، 47، 48 اور 49۔ کیا تم دوسرے لوگوں کو تو نیکی کا حکم دیتے ہو اور خود اپنے آپ کو بھول جاتے ہو؟ حالانکہ تم کتاب کی تلاوت بھی کرتے ہو، کیا تمہیں اتنی بھی سمجھ نہیں؟ اور صبر اور نماز سے مدد حاصل کرو۔ نماز بھاری ضرور معلوم ہوتی ہے مگر ان لوگوں کو نہیں جو خشوع یعنی دھیان اور عاجزی سے پڑھتے ہیں، جو اس بات کا خیال رکھتے ہیں کہ وہ اپنے پروردگار سے ملنے والے ہیں اور ان کو اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ اے بنی اسرائیل، میری وہ نعمت یاد کرو جو میں نے تم کو عطا کی تھی، اور یہ بات یاد کرو کہ میں نے تم کو سارے جہانوں پر فضیلت دی تھی، اور اس دن سے ڈرو جس دن کوئی شخص کسی کے بھی کچھ کام نہیں آئے گا، اور نہ کسی سے کوئی سفارش قبول کی جائے گی، نہ کسی سے کسی قسم کا فدیہ لیا جائے گا، اور نہ ان کو کوئی مدد پہنچے گی۔ اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے تم کو فرعون کے لوگوں سے نجات دی جو تمہیں بڑا عذاب دیتے تھے، تمہارے بیٹوں کو ذبح کر ڈالتے اور تمہاری عورتوں کو زندہ رکھتے تھے، اور اس ساری صورتحال میں تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہارا بڑا امتحان تھا۔ آیت نمبر 50، 51، 52 اور 53۔ اور یاد کرو جب ہم نے تمہاری خاطر سمندر کو پھاڑ ڈالا تھا، چنانچہ تم سب کو بچا لیا تھا اور فرعون کے لوگوں کو سمندر میں غرق کر ڈالا تھا، اور تم یہ سارا نظارہ دیکھ رہے تھے۔ اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے موسیٰ سے 40 راتوں کا وعدہ ٹھہرایا تھا، پھر تم نے ان کے پیچھے اپنی جانوں پر ظلم کر کے بچڑے کو معبود بنا لیا، اور اس سب کے بعد بھی ہم نے تم کو معاف کر دیا تاکہ تم شکر ادا کرو۔ اور یاد کرو جب ہم نے موسیٰ کو کتاب دی اور حق و باطل میں تمیز کا معیار بخشا تاکہ تم راہ راست پر آ جاؤ۔